पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने पाकिस्तान के नौजवानों को यह मैसेज दिया इमरान खान साहब ने कि सियासत ईमानदार लोगों का, सियासत मिडिल क्लास लोगों का, सियासत पढ़े लिखे लोगों का और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले नौजवान बच्चे और बच्चियों का काम है। हमने वो जमाना भी देखा जब पाकिस्तान से नौजवान मुल्क से फरारी था। वो समझते थे कि सियासत खुदा न खास्ता कोई बहुत मालदार लोगों का, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स का, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट का काम है। इमरान खान साहब ने आपको मुराद सईद दिया, एक मिडिल क्लास नौजवान। इमरान खान ने आपको शहरयार खान आफरीदी दिया। इमरान खान ने आपको बैरिस्टर उमैर नियाजी दिया। इमरान खान साहब ने आपको पेशावर से मर्दान से आतिफ खान दिया। इमरान खान साहब ने आपको कराची से खुरम शेर जमान दिया। इमरान खान साहब ने आपको बलोचिस्तान से कासिम खान सूरी और काकड़ दिए। इमरान खान साहब ने आपको इस मुल्क में उस माहौल में जहां बच्चियां घर से नहीं निकल सकती, डेरा गाजी खान जैसे बैकवर्ड इलाके से जहां सरदारों का राज है, वहां से इस कौम की बच्ची को MNA बनवाया, रिजर्व सीट पे नहीं, इलेक्शन लड़वा के एक बार नहीं 2 बार इमरान खान के नाम पे जीती हैं। वहां से हमारी बहुत ही मोहतरम जरताज गुल साहिबा, जिनके साथ उस दिन असेंबली में जो अब्यूज हुआ आप सब ने देखा। और पेशावर जहां से कभी कोई खैबर पख्तूनख्वा से कोई खातून इलेक्ट होकर नहीं आई, वहां से शानदाना गुलजार साहिबा को टिकट दिया और वो वहां से जीत के आई, एक टिपिकल ट्रेडिशनल पख्तून माशरे से निकल के इलेक्शन जीत के आई। उस जमात के साथ आप ये कर रहे हैं, तो जब आप सियासी जमातों के दफातर बंद करते हैं तो माजरत चाहता हूं, फिर उन लोगों को मौका मिलता है जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं। जब सियासी जमातों के दफ्तर बंद होते हैं तो नॉन स्टेट एक्टर्स को मौका मिलता है, जो माजी में मिलता रहा। इमरान खान साहब ने हमेशा सियासत के जरिए मुल्क को ठीक करने की बात की, और वो यही बात है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात है, जिसके बहुत बड़े परस्तार फिरदौस शमीम नकवी साहब मेरे लेफ्ट पे बैठे हैं। जब भी ये जिन्ना कैप पहनते हैं हमें कायद की याद दिलाते हैं। तो मेरे भाइयों और मेरे दोस्तों, आप क्या समझते हैं, इमरान खान साहब का नजरिया और तहरीक इंसाफ का नजरिया एक बिल्डिंग में है? क्या ये बिल्डिंग, इसमें नजरिया बिकता है? बिल्डिंग तो सर छुपाने की जगह होती है, बाकी तो नजरिया सीने में होता है, सीना बस सीना जाता है। आपने एक बिल्डिंग तो तोड़ दी, 25 करोड़ सीनों के साथ क्या करेंगे? जहां इमरान खान साहब से मोहब्बत की लौ टमटमाती है, जहां इमरान खान साहब बसते हैं, और आज से नहीं मेरे दोस्तों, आज जो फैसले कर रहे हो, जब आप बच्चे थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो इमरान खान ये सब्ज हिलाली परचम लेके दुनिया में फिरता था, पाकिस्तान का झंडा लहराता था। आज आप पाकिस्तान के मौसिन, पाकिस्तान के लीडर पे ये जो जुल्म कर रहे हैं, मैं परसों उनसे मिला, मैंने उनका हौसला जवान देखा, लेकिन मुझे अफसोस ये हुआ कि ये कौम कब तक अपने लीडरान को बल्ली चढ़ते देखती रहेगी। कभी फांसी चढ़ते, कभी लियाकत बाग रावलपिंडी में शहादत उनकी होते देखते, और कभी इमरान खान साहब जैसे लीडर को, जो असेंबली के फ्लोर पर भी मैंने कहा कि उनको गोलियां लगी, उसके बाद भी उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद कहा। हमारे लीडर वर्करों के साथ क्या क्या ना हुआ, हमारे वर्करों के साथ क्या क्या ना हुआ। आपने देखा होगा 80 साल डॉक्टर यास्मीन राशिद, कौम की मां, बेड पे पड़ी हुई है, कैंसर सर्वाइवर है, और उसके साथ जो हो रहा है वो तो मोहसिन है। उसने तो कोरोना के जमाने में पंजाब को बचाया था, उसने तो पाकिस्तान को बचाया था। और कैंसर सर्वाइवर की बात होती है तो मेरे राइट पे रऊफ हसन साहब बैठे हैं। मैंने अडियाला के बाद प्रेस टॉक में भी ये बात की, और आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में भी ये बात करूं कि सिर्फ तहरीक इंसाफ इनकी पहचान नहीं है, ये एक नामुर लिखारी हैं, इनका उठना बैठना पढ़े लिखे लोगों में है। ये एक टीचर हैं, ये एक स्कॉलर हैं, और इनके डिप्लोमेटिक सर्कल्स में उठक बैठक है, अच्छे लोगों से राब्ता है, बच्चों को तहजीब सिखाते हैं। आपने एक कैंसर सर्वाइवर, एक 70+ ईयर्स आदमी के साथ जो किया, आप समझते हैं कि क्या उसकी शहरत पे अटैक करके आप उनको डरा देंगे? वो तो आज नहीं, वो तो उसी दिन प्रेस टॉक के लिए तैयार थे, और परसों फिर उनको मैंने देखा कि वहां फिर अपने सेंट्रल ऑफिस में अपनी ड्यूटी कर रहे थे। इमरान खान साहब ने जेल में मेरे सामने जब सुप्रीम कोर्ट के कागजात पे दस्तखत किए, तो इमरान खान साहब ने यह कहा कि मैं इन पर्सन आना चाहता हूं, मैं सुप्रीम कोर्ट इन पर्सन आना चाहता हूं। यह बात ऑन रिकॉर्ड रहे, और मैं इस बात का गवाह हूं। मुझे नहीं छोड़ा जाता इमरान खान साहब से मिलने। उस दिन भी 6.5 घंटे इंतजार के बाद
مغرب کی اذان کے قریب مجھے چھوڑا گیا اور میرے سامنے عمران خان صاحب نے یہ بات کی. جب اب یہ میں بات کر رہا ہوں شاید پھر نہ چھوڑا جائے, لیکن میں ہائی کورٹ سے آرڈر لے کے جاؤں گا اپنے لیڈر کے پاس, چاہے جتنے لوگ روکیں. وہاں میں نے عمران خان صاحب کی موجودگی میں یہ بات کی, اڈیالہ جیل کے اندر عدالت میں جب پروسیڈنگ چل رہی تھی, کہ خان صاحب یہ آپ کا حق ہے, ایک نیوکلیر, ایک جوہری اسلامی طاقت میں, ایک ملک میں یہ اسٹرینتھ ہونی چاہیے کہ سابق وزیر اعظم کو 40 منٹ کا راستہ ہے اڈیالہ سے سپریم کورٹ, اس کو فل پروٹیکشن دے. اگر یہ کوئی بات کرتا ہے کہ سیکورٹی کنسرنز ہیں, تو کیا سیکورٹی کنسرنز وزیر اعظم پاکستان کو نہیں؟ کیا وہ گھر بیٹھ گئے؟ کیا سیکورٹی کنسرن سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو نہیں؟ وہ تو اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں. کیا سیکورٹی کنسرنز آرمی چیف کو نہیں؟ وہ تو اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں. تو پھر مطلب یہ ہوا کہ سیکورٹی کنسرن سب کو ہیں, لیکن پک اینڈ چوز ہے. جہاں حکومت پک کرتی ہے کہ اس کو آپ نے اندر رکھنا ہے, پھر سیکورٹی کا بہانہ, کوئی بہانہ قبول نہیں. عمران خان صاحب کو لانا پڑے گا اور ان کو اسی طرح لائیو سٹریم پہ دکھانا پڑے گا جس طرح آپ اور لوگوں کو لائیو سٹریم پہ دکھاتے ہیں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ آرٹیکل 190 کی خلاف ورزی کریں گے, کیونکہ ہر ادارے کو سپریم کورٹ کی ایڈ میں آنا چاہیے. اور چلتے چلتے لگے ہاتھوں یہ بھی کہہ دوں, اس وقت ہم خیبر پختونخوا ہاؤس میں بیٹھے ہیں جو پاکستان کی بنیادی اکائی ہے. مجھے فخر ہے کہ میں خیبر پختونخوا سے ہوں. ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں. پشتونوں نے ووٹ کی طاقت سے پاکستان بنایا تھا, ریفرنڈم کیا. اپنے پرانے لیڈر باچا خان کو, جن سے ان کا پرانا تعلق تھا, اس کو چھوڑ کے قائد اعظم محمد علی جناح کا ساتھ دیا پشتونوں نے. اور سن 47 میں پاکستان جب آزاد ہو رہا تھا, ووٹ کی طاقت سے خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ بنا. مجھے بڑا دکھ ہے کہ SIFC کی میٹنگ میں آپ نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جناب علی امین خان گنڈاپور کو نہیں بلایا, یا آپ نے علی امین خان کو نہیں, خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو نہیں بلایا. آپ کیا میسج دے رہے ہیں ان پشتونوں کو جنہوں نے پاکستان کی خاطر آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں, جن کا خون بہ رہا ہے, جن کے گھر لٹ چکے ہیں, جو آپ کی فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہوا کرتے تھے. کبھی ٹرائبل بیلٹ میں ہمارے جرری پاک فوج کو جانے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, ہم پشتون ڈیفنس کرتے تھے. لیکن آج حالت یہ ہے کہ پشتونوں کو پاکستان میں جینے کا حق نہیں دیا جا رہا. ہماری قبر سے بھی آواز آئے گی پختونخوا میں کہ پاکستان زندہ باد. لیکن آپ بھی تھوڑی مہربانی فرمائیں. غازہ کے لیے لوگ بیٹھے, فلسطین کے لیے لوگ بیٹھے, ہمارے پاکستانی بیٹھے. اگر آپ کو یا کسی کو توفیق نہیں ہوئی تو جو بیٹھے ان کو تو سراہیں. ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم جناب عمران خان امریکہ میں جا کے اسرائیل کے خلاف فلسطین کا مقدمہ لڑتا تھا. یہ شہادتیں کیوں ہوئی ہیں؟ شہادتیں تو اسرائیل وہاں فلسطین میں کر رہا ہے. پاکستان تو اسلامک امہ کا سرخیل ہے. آپ قائد اعظم کے فلسفے سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. آپ پروٹیکشن دیں غزہ کے ان لوگوں کو جو ان کے لیے کھڑے ہیں. وہ کسی جماعت سے نہیں ہیں, وہ جماعت اسلامی سے نہیں ہے, وہ ہمارے پاکستانی وہاں پہ ہیں, کسی بھی جماعت سے تعلق ہو. کیا پاکستان کو سرزمین بے آئین کر دیا گیا؟